बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व आले मोहम्मद। अस्सलाम वालेकुम। आपका स्ट्रोजर फवाद वसीम। सबसे पहले मेरा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन का बटन दबाइए ताकि मेरी तमाम वीडियोस आप तक पहुंच सके। ये हफ्ता कैसा रहेगा, जैसा कि आप जानते हैं ये पिछला हफ्ता जो उनसे वो ग्रहण का गुजरा है और इस हफ्ते की 10 तारीख को तारत यानी मरकरी वो ट्रांसफर कर जाएगा। वो कन्या से यानी विरगो से निकल कर बकायदा लिब्रा में दाखिल हो जाएगा। अब बात करेंगे बुर्ज असद से लेकर बुर्ज अकरब तक, लियो से लेकर स्कॉर्पियो तक। सबसे पहले बात करेंगे बुर्ज असद की। बिल्कुल आपके स्टैंडर्ड के मालक को जो सा वो ग्रहण लग के गया है और आपके खाना माल पे लगा है। अपनी सेविंग को बिल्कुल छेड़ने की कोशिश मत कीजिएगा, अपने खराजात पे ज़रा कंट्रोल करने की कोशिश कीजिएगा और दूसरा अल्कोहल और तंबाकू नोशी से ज़रा परहेज़ करने की कोशिश कीजिएगा। किसी ख़ानदान में किसी लेन देन के मामलात में या किसी भी बात पर आपने जो सा बिल्कुल चुदराहट जो सी वो दिखाने की कोशिश नहीं करनी, बल्कि थोड़ा सा अवॉइड करके चलना है। हाँ, अलबत्ता जो करीबी दोस्त हैं उनके साथ आपके जो उनसे मामला अब बेहतर होना शुरू हो गए हैं और इंशाअल्लाह ताला मज़ीद आगे 10 तारीख के बाद जाके बेहतर होना शुरू हो जाएंगे। वालदा की इस हफ्ते के शुरू में कमर दर्द अकरब चौथे घर में आपके लगना है। वालदा की सेहत का ख़ास ख्याल रखिएगा। प्रोफेशनल कोई गलती नहीं करनी और नाल कोई प्रोफेशनल मामला में कोई तब्दीली करने की कोशिश करनी है। इस हफ्ते की बाकायदा जब 9 और 10 तारीख में आप दाखिल होंगे वहाँ पर जाकर कुछ चीज़ें आपके लिए बेहतर होना शुरू हो जाएंगी। अनएक्सपेक्टेड तौर पर कहीं से पैसे आएंगे, लेकिन साथ साथ खर्च भी होंगे। बैरून मुल्क से कोई कॉल आ सकती है, शेयर मार्केट से आपको फ़ायदा हो सकता है। लेकिन मैं फिर कहूँगा अपनी लेबर का ख़ास ख्याल रखिएगा, कोई तब्दीली करने की कोशिश मत कीजिएगा और कुछ लोगों से जो उनसे अवॉइड करने की कोशिश कीजिएगा। वो लोग जो बिल्कुल आपके खुशामदी लोग हैं उन लोगों से ज़रा परहेज़ करने की कोशिश कीजिएगा। अज़दवाजी ज़िंदगी में थोड़ा सा कोई मामला माली बजट के वाले से कोई खलल पड़ता हुआ नज़र आ रहा है और शादी के मामला अभी जो उनसे इस हफ्ते तो बिल्कुल एक्टिव होते हुए नज़र नहीं आ रहे और जो दूसरी शादी के ख्वाहिशमंद हैं उनको ज़रा भी देखभाल के चलना होगा। मामला किसी वक्त भी ब्रेक हो सकते हैं। लव अफेयर के मामला बिल्कुल ठीक रहेंगे इंशाअल्लाह ताला। आपको कोई मजहबी सफ़र भी पड़ सकता है, लेकिन जिनका बाकायदा कार मोबाइल्स वगैरह का बिज़नेस है उनको इस हफ्ते के आखिर में कोई माली तौर पर खुशखबरी मिलती हुई नज़र आ रही है। तब्दीली आपकी इस हफ्ते में बिल्कुल नहीं है। आपने दरूद पाक कसरत से पढ़ना है, कसरत से दरूद पाक पढ़िएगा और 7 अनाज जो उनसे हैं वो लाजमी आपने फेंकने हैं, रोज़ाना 7 अनाज फेंकने हैं। मंगल वाले दिन आपने दूध ज़रूर जो सा वो किसी को चाहे जानवरों को डाल दीजिएगा या किसी को अल्लाह के नाम का दे दीजिएगा। आपके लिए इस हफ्ते का लकी नंबर 9 और 4 है। बुर्ज सुंबला मेज़ान कन्या राशि, बिल्कुल आपके जो पिछला हफ्ता गुजरा उसमें ग्रहण लग के गया। अपनी ज़िंदगी ज़िंदगी में बड़ा देखभाल के चलिएगा। बिज़नेस में किसी किस्म का कोई रिस्क लेने की कोशिश नहीं करनी, ना बिज़नेस के मामलात को बेहतर करने के लिए किसी से कर्ज उठाना है। आपने इस चीज़ का आपने ख़ास ख्याल रखना है। जिन ख़ास ख़वातीन जो उनसी हैं वो अपनी स्किन का ख़ास ख्याल रखेगा और दूसरा अपने जज्बात पे थोड़ा कंट्रोल करने की कोशिश कीजिएगा। आपका मन आपको बहुत ज़्यादा जो सा भटकाता हुआ इस हफ्ते नज़र आ रहा है। बिल्कुल अपने जो सा जिनसी ख्वाहिशात पर ज़रा कंट्रोल करने की कोशिश कीजिए तो ज़्यादा बेहतर है, वरना कोई ना कोई स्कैंडल जो सा वो ज़रूर बनता हुआ नज़र आ रहा है। इस हफ्ते के बाकायदा मिड में शुरू में जाके बहन भाइयों के साथ थोड़ी सी कोई पेचीदगी होती हुई नज़र आ रही हैं, लेकिन ये मैं आपको बता दूं अनएक्सपेक्टेड तौर पर जो सा कुछ ऐसी प्लानिंग कुछ आपके करीबी दोस्त आपके साथ कुछ मामला जो सा प्लान करते हुए नज़र आ रहा है जिसमें आपको माली फ़ायदा होगा ज़रूर, लेकिन ये नहीं है कि अभी होगा। उसका फ़ायदा ज़रूर होगा चाहे आगे चल के हो, लेकिन उस पर अमल पैरा होने की ज़रूर कोशिश कीजिएगा। इस हफ्ते के बाकायदा 9 और 10 तारीख को वालदा की सेहत ख़राब हो सकती है। घर के मामलात में थोड़ी सी जो सी है चैपलक्स पड़ती हुई नज़र आ रही है, उस चीज़ का ख़ास ख्याल रखेगा। लेकिन जैसे ही आप 11 और 12 13 में दाखिल होंगे उस वक्त जो सा आपका कोई अंदरून मुल्क का सफ़र पड़ सकता है या किसी के साथ कोई जिनके साथ आपके राह और रस्म हम हैं उनके साथ को मुलाकात का जो सा अमकान को बन सकता है। लेकिन कंस्ट्रक्शन के काम में, लेदर के काम में, ख़ास तौर पर जिनका लोहे की मसनूआत से काम है वो ज़रा देखभाल के चलिएगा, क्यों आपकी अब माली भागदौड़ जो सी है वो बहुत ज़्यादा बढ़ती हुई नज़र आ रही है, बहुत ज़्यादा। बिज़नेस में किसी किस्म की कोई भी अभी आपने पार्टनरशिप करने की कोशिश नहीं करनी। दूसरा जो दूसरी शादी के ख्वाहिशमंद हैं उनके मामला बिल्कुल ब्रेक होते हुए नज़र आ रहे हैं। और सबसे जो अहम बात ये है कि जो वर्किंग वूमेन है वो अपने ज़रा बॉस के साथ ज़रा ताल्लुकात बेहतर रखें तो ज़्यादा बेहतर है। बाकी इंशाअल्लाह ताला जितना खुदा की तरफ राग़िब होंगे उतना आपके लिए बेहतर होता चला जाएगा। आपने सूरह इखलास कसरत से पढ़नी है, कोई तादाद नहीं है इसकी, जितना दिल चाहे पढ़िए, बिल्कुल सूरह इखलास पढ़िए। और आपने भी 7 अनाज देने हैं, 7 अनाज रोज़ाना 2.5 मुठ्ठियाँ जो उनसी हैं वो परिंदों को डालनी है।
اور بدھ والے دن آپ نے کسی کو سبزی لے کے دینی ہے، یہ آپ نے نہیں بھولنا۔ آپ کے لیے اس ہفتے کا لکی نمبر 5 اور 8 ہے۔ برج میزان لبرا تلا راشی، بالکل آپ کے سینٹ کا مالک آپ کے گھر میں ہے، لیکن 10 تاریخ کو آپ کے 12ویں گھر کا مالک بھی جو ہے اور بھاگیستان یعنی 9ویں گھر کا مالک بھی آپ کے گھر میں آ رہا ہے۔ دونوں 7 پلانٹ ہے، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے۔ ہاں 12ویں گھر میں گرہن ضرور لگا تھا، تو اخراجات اپنی جگہ پہ، لیکن خرچہ پھر آ رہا ہے، لیکن یہ خرچہ کوئی ناجائز نہیں آ رہا، جائز خرچہ آ رہا ہے۔ خاندان میں کسی شادی پر بیوی پہ خرچہ، شاپنگ پہ خرچہ ہو سکتا ہے، خاندان میں کسی کی شادی پہ خرچہ آ سکتا ہے، لیکن ساتھ ساتھ پیسے بھی آئیں گے۔ اس ہفتے کے شروع میں آپ کے پاس پیسے آ رہے ہیں، اور 9 اور 10 تاریخ کو آپ کو سفر پڑتا ہوا نظر آ رہا ہے، وہ سفر میں آپ کو باقاعدہ کامیابی ہو سکتی ہے آپ کو۔ ہاں ایک بات کا ذرا خاص کیا، اب وقت آ گیا آپ کا، آپ نے جن کو ادھار وغیرہ دیا ہوا تھا، جن سے کوئی پیمنٹیں آپ نے لینی تھی، یہ وقت ہے آپ ان کے ساتھ جو سب آپ اصرار کر سکتے ہیں، اور ان شاء اللہ تعالیٰ اگر پوری نہ بھی پیمنٹ آپ کی ہوئی تو لیکن یہ ہے کہ آپ کو کچھ نہ کچھ ملے گا ضرور۔ اولاد کے معاملات میں ابھی بھی ذرا دیکھ بھال کے چلنا ہوگا، بچوں کی تعلیم کے حوالے سے آپ کو بڑے جو ان سے ضروری ڈیسیجن لینے ہوں گے، یہ آپ کے لیے بہت ضروری ہے۔ لاڈ پیار سے ذرا اوائڈ کیجیے تو زیادہ بہتر ہے، کیجیے گا لیکن ان کے فیوچر کا جب مسئلہ آ جائے تو پھر نہیں، پھر تھوڑا سختی سے تھوڑا نوٹس لینا بنتا ہے، یا ان کو اعتماد میں لے کے چلیے تو زیادہ بہتر ہے۔ بچوں کے رشتوں کے حوالے سے جو آپ کی ٹینشن تھی وہ انشاءاللہ تعالیٰ ختم ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے، اور جن کی اپنی شادی کے مسئلے رکے ہوئے ہیں وہ اب تیاری کر لیں انشاءاللہ تعالیٰ۔ آپ نے جو بھی کام کرنا ہے، کوئی گاڑی وغیرہ آپ کو خریدنے کا پروگرام رکھتے ہیں تو بائی ریٹرن ہر چیز کو مضبوط کر کے چلے گا۔ اور دوسرا، بینک سے لون اپلائی کیا ہوا ہے تو اس میں بھی آپ کو خوشخبری مل سکتی ہے لبرا والوں کو۔ گھریلو معاملات میں کافی چیزیں جو ان سے بہتری کی طرف آ سکتے ہیں، کوئی پراپرٹی کے حوالے سے آپ کو، وراثت کے حوالے سے جو ان سے کچھ نہ کچھ آپ کو ضرور خوشخبری مل سکتی ہے۔ اور جن کا باقاعدہ جیولری یا اور بتیک کا کام ہے، کاسمیٹک کا کام ہے، ان کو اس ہفتے جو ان سے کوئی نہ کچھ خوشخبری ضرور ملے گی۔ وہ بچیاں جو، وہ بہنیں جو باقاعدہ بیوٹی پارلر کا کام کرتی ہیں، ان کو اس ہفتے جو ان سے کافی ان کی حسب منشا سے زیادہ جو ان سے ان کو مالی فائدہ ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ گورنمنٹ سے جتنے بھی لیڈری کام ہیں اس میں ذرا تھوڑا سا ہاتھ روک کے رکھے، خاص طور پہ جوڈیشری کے کاموں میں آپ نے بالکل زیادہ بھاگ دور کرنے کی کوشش نہیں کرنی۔ آپ نے درود پاک کثرت سے پڑھنا ہے، کثرت سے درود پاک پڑھنا ہے، اور گڑ روزانہ جو سا کسی کو اللہ کے نام کا دینا ہے، یا شکر جو سی ہے وہ درختوں کی جڑ میں ڈالنی ہے، یہ آپ نے بھولنی ہے، رات کو اپنے سرانے رکھ کے صبح کو ڈالنی ہے۔ جمعے کو چینی لازمی دیجیے گا۔ آپ کے لیے ہفتے کا لکی نمبر 6 اور 5 ہے۔ 8واں گھر، مالی لحاظ سے تو یہ ہفتہ آپ کے لیے سارا ہی بہتر جانے والا ہے، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے، لیکن کچھ خرچے بھی پڑیں گے، لیکن ساتھ ساتھ اس کے آپ کے پاس پیسے بھی آئیں گے، یہ نہیں کہ نہیں آئیں گے۔ لیکن ایک بات کا خاص خیال رکھیے گا، بالکل اپنے مالی معاملات میں جو انسان ہے کسی کو شیئر کرنے کی یا ان کے ساتھ ڈسکس کرنے کی کوشش مت کیجیے گا۔ آپ کے اطراف میں کچھ ایسے لوگ بالکل جو بھیس بدل کے بہروپیہ کہہ لیں بالکل بیٹھے ہوئے ہیں، جو آپ کی باقاعدہ ہر چیز کو، آپ کی ہر ایکٹیویٹی کو جو ان سے بالکل تعاقب میں لیے ہوئے ہیں، اور بھرپور کوشش ہے کوئی نہ کوئی آپ کی کمزوری پکڑی جائے۔ تو برائے مہربانی ہر رشتے کو لمٹ میں رکھ کے چلیے تو زیادہ بہتر ہے۔ شیئر مارکیٹ سے بالکل آپ کو فائدہ ہو سکتا ہے، لیکن ایک بات کا ذرا خاص خیال رکھیے گا، جذباتی نہ ہوئیے گا۔ بالکل جیسے ہی آپ جذبات میں آ کے کوئی فیصلہ کریں گے وہاں پہ آپ کا بالکل نقصان ہو سکتا ہے۔ گھریلو معاملات میں جو چیزیں بہتر ہوئی ہیں نا، ان کو مزید بہتر کرنے کے لیے اپنے غصے پہ تھوڑا کنٹرول کرنا ہوگا۔ باقی اولاد کے معاملات میں بالکل آپ کو خوشخبری مل سکتی ہے، ازدواجی زندگی بالکل بہتر ہے انشاءاللہ تعالیٰ، آگے سے مزید بہتر ہوگی۔ جوپیٹر آپ کے اسٹینڈرڈ کو دیکھ رہا ہے، اور خاندان میں کوئی خوشی وغیرہ جو سی ہے اس ہفتے کچھ ایسی کوئی خبریں آپ کو موصول ہو سکتی ہیں جس سے کوئی خاندان میں کوئی گیدرنگ، کوئی میلاد وغیرہ، یا کوئی ایسی کوئی شادی کے بعد میں آپ کا بھی خرچہ جو سا وہ پڑتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ دوسری شادی کے حوالے سے کافی چیزیں جو سی ہیں وہ اب ایکسپوز ہوں گی، لیکن شادی آپ کی ضرور ہوگی۔ کچھ لوگ جو رکھنا ڈالے ہوئے تھے ان کے لیے، ان کو جو سا منہ کی کھانیاں بالکل پڑ رہی ہے۔ جوڈیشری کے معاملات میں بالکل بہتری ہے انشاءاللہ تعالیٰ۔ دوسرا، اپنے جو بھی آپ نے لیٹیگیشن کے معاملات ہیں ان کو اپنے وکیل کے ساتھ بالکل ایک ہم آہنگی کے ساتھ آپ کو لے کے چلنا ہوگا۔ اور دوسرا، کوئی بھی آپ نے کمٹمنٹ کرنی ہے چاہے وہ پیسوں کے حوالے سے، اسے بائی ریٹرن کیجیے گا۔ زبانی کلامی آپ نے بالکل نہیں کرنی۔ جن کا لیدر کا کام ہے یا جن کا فارمیسی کا کام ہے ان کو اس ہفتے باقاعدہ کوئی نہ کوئی خوشخبری مل سکتی ہے، اور جو ڈیلی ویجز پہ کام کرتے ہیں ان کے لیے یہ ہفتہ بڑا سازگار رہے گا۔ آپ نے سورہ کوثر 217 مرتبہ پڑھنی ہے، روزانہ پڑھنی ہے، بلکہ صبح شام پڑھنی ہے، اور آپ نے باقاعدہ جو ہے ابلے ہوئے چاول
ابلے ہوئے چاول، یہ آپ نے اس میں تھوڑی شکر یا چینی ڈال کے یا چینی ڈال لیں، یہ آپ نے پرندوں کو ڈالنے ہیں، یہ روزانہ آپ نے ڈالنے ہیں، یہ آپ نے بالکل نہیں بھولنے، بالکل سارا ہفتہ آپ نے یہ کام کرنا ہے۔ آپ کے لیے اس ہفتے کا لکی نمبر 9 اور 4 ہے۔